अस्सलाम नाज़रीन, आपका मेहमान एजाज राजा इशू टुडे के साथ हाजिर है। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत को तकरीबन 3.5 साल पूरे होने को आ रहे हैं, लेकिन जो खान साहब का सबसे बड़ा मौक़िफ़ था और उनका मोटो था कि हम इक़्तिदार को निचली सतह पे लेके आएंगे, लेकिन अभी तक हमें बलदियाती इलेक्शन दूर दूर तक होते हुए नजर नहीं आ रहे। और अगर हम जो पिछली दफा इलेक्शन हुए थे नून लीग के दौर में, अगर उन चेयरमैनों की या काउंसिलर की बात करते हैं, कोर्ट के कहने पे पंजाब में उनको बहाल तो किया गया है, लेकिन ना तो उनको अभी तक इख्तियारात दिए गए और ना ही उनके जो दफातर है उनको ओपन किया गया है। इसके अलावा इलेक्शन बड़े करीब हैं, कम से कम 6 महीने बाद जो है वो ऐसा एक सिनेरियो आने वाला है कि इलेक्शन की एक जो है गहमा गहमी शुरू हो जाएगी। लेकिन क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अगले इलेक्शन में क्या मोटो लेके जाती है? इसी पे आज बात करने के लिए मेरे साथ स्टूडियो में तशरीफ रखते हैं प्रोफेसर इसरार अहमद साहब, जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं, और साथ ही राजा मुबीन साहब हैं, इनका तलक भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से है, और साथ हमें ज्वाइन किया है वक़ार साहब ने, मलिक वक़ार, जो कि अवामी तारीख के रहनुमा हैं। तो मैं सबसे पहले प्रोफेसर साहब से बात करूंगा। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर, सबसे पहले चलिए यही सवाल है जो हर बंदे की जुबान पे है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ महंगाई को क्यों कंट्रोल नहीं कर पाई, और अगर यही सिनेरियो रात तो आने वाला इलेक्शन है, तो वहाँ आपका मोटो क्या होगा? वहाँ तो आपसे बहुत ज्यादा तंग है इस हवाले से। सबसे पहले तो मैं टीवी टुडे का तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ कि आपने मुझे मौका दिया ताकि मैं अपनी राय अपनी आवाम तक पहुँचा सकूँ। हमें जो इस वक्त जो महंगाई है पूरे पाकिस्तान आज़ाद कश्मीर के अंदर, उसकी हमें सबसे पहले, इसमें कोई शक नहीं है कि बहुत ज़्यादा महंगाई है और दिन ब दिन इसमें प्राइसेस इंक्रीज़ हो रही हैं। जो लोगों की रोज़मर्रा की अशिया की चीज़ें उनमें प्राइसेस इंक्रीज़ हो रही है। इसकी हमें जो रीज़न्स हैं वो तलाश करना पड़ेंगे कि आखिर उसकी क्या। अभी देखिए, हुकूमत में जारी बात है 5 साल होते हैं आपके पास, आधे से ज्यादा वक्त तो आप गुजार चुके। अगर अभी तक आप रीजन नहीं ढूंढ सके तो आगे क्या होगा? मैं बड़ा मुख्तसर सा बात कर, बिल्कुल मैं आपकी इस बात को एक्नॉलेज भी करता हूँ और ये बिला झिझक इस बात को एक्सेप्ट करता हूँ कि ये जो हुकूमत वक्त होती है उसकी जिम्मेदारी होती है कि वो अपने लोगों को रिलीफ दे, लेकिन कुछ हक़ाइक़ होते हैं, कुछ उसकी एक महंगाई की एक बुनियाद है, उसके एक माजी है। मैं ये समझता हूँ कि अवाम तक जो हकीकी जो हक़ाइक़ हैं, जो ट्रू फैक्ट्स हैं उन तक पहुँचने चाहिए। वो मैं ये समझता हूँ कि जब पीटीआई को इक़्तिदार मिला तो उस वक्त मुल्क मकरूज़ था और कर्जों पे जो सूद था उस सूद को उतारने के लिए भी हमें कर्जा लेना पड़ता था। और हमें हर बार, यानी हम पीटीआई की ये कभी ख्वाहिश नहीं थी कि वो IMF के पास जाएगी, वर्ल्ड बैंक के साथ जाएगी, पास जाके कर्जे लेगी, लेकिन पीटीआई की जब पीटीआई ने इक़्तिदार संभाला तो पीटीआई गवर्नमेंट was compelled to go back to IMF। तो ये एक वो, जब आप IMF के पास जाते हैं तो फिर वो उनकी अपनी कंडीशंस होती हैं, अपनी शराइत होती हैं। आप फॉर एग्जांपल आप किसी एक इंडिविजुअल के पास कर्जे के लिए जाते हैं तो वो भी आपके लिए शराइत रखता है। आप किसी बैंक के पास जाएंगे तो वो शराइत रखेगा कि उसकी कर्जा देने की जो शराइत है उसने कैसे, आपने कैसे अदा करने हैं, वो शराइत होती हैं। तो एक तो वजह ये है कि जो IMF की शराइत है वो किसी न किसी तरह पीटीआई को उन शराइत को एक्सेप्ट करना पड़ता है, और फिर उन्होंने भी ये देख लो IMF ने कि उसने जो कर्जा दिया उसको वापस कैसे लेना है। एक तो ये वजह है। दूसरी मैं ये समझता हूँ कि जो हमारे मुल्क की ये बदकिस्मती है कि इस वक्त जो एशिया है, जो दुनिया के जो हालात हैं, जो दुनिया के एक सिनेरियो जो तब्दील हो रहा है, उसके भी डायरेक्ट इफेक्ट्स हैं। फॉर एग्जांपल जो अफगानिस्तान की रिसेंटली जो अफगानिस्तान में डेवलपमेंट है, पाकिस्तान का चाइना रूस और ये जो नया ब्लॉक बन रहा है, पाकिस्तान अपनी एक स्ट्रगल कर रहा है कि उसने अपने मुल्क को सोवरेन कैसे बनाना है, उसने किसी की गुलामी के नीचे नहीं रखना, उसने खुददार रह के आगे बढ़ना है। तो मैं ये समझता हूँ कि ये भी एक इसके एडवर्स इफेक्ट है।
یہ سوورنٹی کو دوبارہ ری گین کرنا یہ کوئی آسان کام، اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ ہے وہ بھی پاکستان پہ دباؤ ڈال رہی ہے، جو کیونکہ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ جو آئی ایم ایف ہے اور دنیا کے جتنے بھی لینڈرز ہیں، جو بڑے جو ملکوں کو قرضے دیتے ہیں، وہ جو دنیا کے سپر پاور اس کی ناک کے نیچے کام کرتے ہیں، دے آر کنٹرول بائی یونائٹیڈ اسٹیٹس. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وجہ سے بھی پاکستان پہ پریشر ڈالا جا رہا ہے. انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ عمران خان نے جو انیشیٹو لیے ہیں جو اس نے افغانستان آپ کی بات کو بالکل فالو کر کے جو افغانستان میں خان صاحب کی پالیسی بھی چلے ہیں اس کو ہم بھی مانتے ہیں. اس کو تھوڑا سا میں آگے تھوڑا سا اس کو جی بالکل آپ بتائیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وجہ سے وہ انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ بھی اب میں سمجھتا ہوں کہ جو پی ٹی آئی کی گورنمنٹ جو ہے اس کے وہ بھی خلاف ہے. یہ وہ وجہ اس کے اور اس وجہ سے پھر جو ہمارا جو روپیہ ہے ان حالات کے تناظر میں پھر روپیہ پہ دباؤ ڈالا جا رہا ہے، ہمارے روپیے کو کمزور کیا جا رہا ہے اور ہماری ڈی ویلیویشن ہو رہی ہے. اور سب سے جو بڑی وجہ ہے آج جو مہنگائی کی وجہ ہے وہ ڈی ویلیویشن ہے آپ کے روپے کی. آئی کال اٹ یہ امپورٹ جو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو مہنگائی ہے اس کو ہم یہ کہیں گے. تو یہ وہ چند وجوہات میں سے کچھ وجوہات ہیں جس کی وجہ سے جو ہے نا وہ پاکستان کے اندر بڑھ رہی ہے. لیکن پھر بھی میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہماری یہ ذمہ داری، ہماری حکومت کی ذمہ داری ہے، اس کے باوجود کہ ہماری ایک پیور پی ٹی آئی کی حکومت نہیں ہے، ہمارا دوسری جماعتوں کے ساتھ اتحاد ہے. ہم اسی طرح افیکٹولی ہم کام نہیں کر سکتے. ہمارے جو وراثت میں ہمیں جو بیوروکریسی ملی ہے وہ بھی اسی طرح سے ہمارے ساتھ تعاون نہیں کر رہی ہے. ان تمام مشکلات کے باوجود پھر بھی ہم سمجھتا ہوں کہ یہ ہماری حکومت کی ہماری گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے کہ ہم اپنے لوگوں کو ریلیف دیں. ٹھیک ہو گیا. رائے صاحب، مبین صاحب میں آپ کی طرف آتا ہوں. جیسے کہ رشتہ صاحب نے کہا اللہ تعالیٰ ہمیشہ اسی لیڈر کو آزماتا ہے جو دنیا پہ اتارتا ہے کسی کام کے لیے. خان صاحب نہیں کر رہے، افغانستان کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں. جو کام خان صاحب نے کیے میں نہیں سمجھتا کسی اور لیڈر نے یہ کیے. لیکن ابھی جو خان صاحب کے سمجھے، خان صاحب سے بہتر مجھے نہیں لگتا کوئی انٹرنیشنل کنٹری میں کسی کو سمجھتا ہے یا ریلیشنس کو سمجھتا ہے. الحمدللہ خان صاحب کی کافی لائف انٹرنیشنل کنٹریز میں گزری بھی ہے اور ایک اچھے لیول پہ گزری ہے. لیکن مقصد یہ ہے کہ ہمیں ہمیشہ روکا گیا ہے. ہر کام سے ہمیں ایک بند کیا گیا، باؤنڈ کیا گیا. بیوروکریسی کی جیسے انہوں نے بات کی، بیوروکریسی نے ہمارے ساتھ ہمیشہ ہمارے ساتھ پرابلم جو خان صاحب سالو کرتے ہوئے آ رہے ہیں. اور لگی ایک مہنگائی کی بات جو آپ نے ساتھ کی تھی، تو میں آپ کو بتانا چاہوں پوری دنیا اور اب دنیا کے اندر مہنگائی 135% بڑھی ہے اور پاکستان میں مہنگائی 17% بڑھی ہے. اور کورونا، اب دیکھیں عوام کا سوال نہیں کہ ہم تو سمجھا سکتے ہیں جو ایجوکیشن پرسن ہیں ان کو ہم بتا سکتے ہیں کہ مہنگائی کیسے بڑھتی ہے، لیکن جو اس سے چھوٹے ہیں جیسے کہ ٹیکسی ڈرائیور ہو گیا، ڈفرینٹ ہو گیا، جن کے پاس ایجوکیشن نہیں ہے ان کو آپ سمجھا نہیں سکتے. لیکن عالمی منڈی میں جو آئل کی پرائسز ہیں یا دوسری ڈفرینٹ پرائسز بڑھتی ہیں وہ خان صاحب کے ہاتھ میں نہیں ہیں، وہ انٹرنیشنل کنٹری میں بڑھتی ہیں تو اس کا افیکٹ ہم پہ پڑتا ہے. پھر بھی خان صاحب یہ کرتے ہیں 50% اپنی گورنمنٹ پہ لیتے ہیں، 50% عوام پہ لیتے ہیں. پیٹرول پہ ابھی دیکھیں پیٹرول کی انٹرنیشنل کنٹری میں پرائسز انکریز ہوئی ہیں لیکن خان صاحب نے وہ سمجھے ریجیکٹ کر دی، پرائز کو انکریز نہیں کیا عوام کے لیے. اور دوسری بات، جو سسٹم ہم بنا رہے ہیں سر، الحمدللہ جو سسٹم بن رہا ہے جیسے کہ پولیس، ایجوکیشن، ایوری تھنگ، ایسے سیلز بنا دیے ہیں. خان صاحب خود بھی کال سنتے ہیں کہ عوام میں ایسا شعور بیدار کر دیا کہ کہیں بھی غلطی ہونا پاسبل نہیں رہا. الحمدللہ اللہ تعالیٰ کی دیکھیں پاکستان بنتے ہوئے اتنا ٹائم لگا ہے اور اس کو سدھارتے ہوئے آپ ہم کے 3 سال میں سدھار لیں گے یہ تو ناممکن ہوگا. اللہ تعالیٰ کے حکم سے انشاءاللہ بہت جلد آپ دیکھیں گے کہ پاکستان جو 1947 میں جس مقصد کے لیے بنا تھا اسی مقصد پہ انشاءاللہ آپ کریں. چلیں رائے صاحب میں دوبارہ آپ کے پاس آتا ہوں. بخار صاحب، یہی آپ نے رشتہ صاحب کی بھی بات سنی، راجہ بخار صاحب کی بھی بات سنی. ایک بات انہوں نے کہی کہ پولیس پہ ہم نے کافی، آپ مجھے یہ بتائیں کہ خان صاحب بھی یہ چاہتے تھے کہ ہم پولیس کلچر کو چینج کریں گے، تو کیا اس میں آپ کو کوئی تبدیلیاں نظر آ رہی ہیں یا باقی جو رشتہ صاحب نے کہا یا رائے صاحب نے کہا آپ کیا کہتے ہیں؟ رائے صاحب بہت شکریہ، آپ نے میں اپنے پروگرام میں انوائٹ کی. تو میرے ساتھ میرے معززین جو میرے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں میں بڑی تہ دل سے ان کا مشکور ہوں
क्योंकि हमारा, अगर मैं पैनल के हवाले से बात करूं तो मेरा पाकिस्तान अवामी तहरीक से ताल्लुक है, और हम माजी के अंदर देखें तो हम सारे इकट्ठे रहे हैं, हमारी सारी चीज़ इकट्ठे हमने एफर्ट की है। और वो दिन भी मुझे याद है कि जब हम 2014 में हम मीनार पाकिस्तान से निकले थे, और जिस यूथ पे खान साहब की 22 साल से स्ट्रगल थी, वो यूथ मीनार पाकिस्तान से मोटरसाइकिल लेके वापस चली गई थी, और पाकिस्तान अवामी तहरीक के लोग थे जो बची हुई इनकी ऊपर बैठ के हम यहाँ तक आए थे। ये आलम था उस दिन के 22 साल की स्ट्रगल का। बैरिस्टर साहब ने बात की कि पाकिस्तान को आगे ले आने के लिए बहुत सारी एफर्ट की जरूरत है, बहुत सारे हमें चैलेंजेस हैं जो जिनका हमें सामना है। क्या ये 22 साल जो खान साहब ने स्ट्रगल की है, और फिर खान साहब ने 100 दिन का टाइम दिया। देखिए, जो लीडर होता है, अगर उसकी इंटरनेशनल पूरी कम्युनिटी के ऊपर नजर है, तो मैं समझता हूं कि 22 साल की बहुत बड़ी स्ट्रगल है। क्या हम इस कंडीशन पे इस वक्त हैं, पाकिस्तान इस पोजीशन में है कि वो किसी और लीडर का फिर 22 साल इंतजार करे कि कोई और 22 साल के बाद आके वो हमें इसके ऊपर दोबारा हमें स्टेबल करे, खड़ा करे? इस कौम के अंदर ये सकत नहीं है, इसने बहुत बर्दाश्त किया है। आज तक मुझे नजर नहीं आया कि पार्लियामेंट के फ्लोर पे बैठने वाले किसी वजीर, किसी मुशीर और किसी ने ये कहा हो कि फी सबीलिल्लाह, खुदा की जात के लिए, मुल्क पाकिस्तान की सलामती के लिए हम विदड्रॉ करते हैं अपनी सैलरी से, और हम ये कह रहे हैं कि हम 1 साल के लिए, अगले 2 साल के लिए हम खजाने से 1 रुपया नहीं लेंगे। पूरी पार्लियामेंट का फ्लोर अगर ये बात करे, समझ आती है। क्या ये सारा बोझ उठाने के लिए पाकिस्तान की अवाम है, वो गरीब अवाम जो कभी रोटी कपड़ा मकान के नाम पे बिकी बिचारी, उसने वोट दिया, और कभी उसे तब्दीली के नाम पे उससे वोट लिया गया, और इसी सिनेरियो में चलते चलते आज पोजीशन है कि मैं 3 साल की बात ही नहीं करता, मैं पीछे नहीं जाता। मैं खान साहब से 3 साल की हुकूमत में क्या किया, पहले 100 दिन पे खान साहब ने क्या किया, हम ये बात नहीं करेंगे। मैं सिर्फ बात पिछले 3 माह की करूंगा। क्या 3 माह के अंदर पेट्रोल की कीमतें कहां थी, आज कहां खड़ी हुई हैं? ठीक है, इंटरनेशनल मैं बात करता हूं, आप पूरी दुनिया को डिस्कस करें, लेकिन आप जो दुनिया के हालात है और जो उनकी मईशत है, क्या हमारी मईशत उस जैसी है? हमें हमारे ऊपर जो बोझ होना चाहिए, हमारी मईशत के अकॉर्डिंग होना चाहिए। अच्छा, दूसरी बात यह है कि आज अगर मैं बात करूं हमारा, क्योंकि रियल एस्टेट के साथ ताल्लुक है, तो मुझे अच्छा लगा पाकिस्तान अवामी तहरीक के प्लेटफॉर्म से डिस्कस करना, क्योंकि हम एक ही हिसाब से हम मिलके आए, पीछे से हमारी एक ही स्ट्रगल थी, हमारे भाई हैं। और जहां पे गलती होगी, किबला हुज़ूर शेखुल इस्लाम डॉक्टर मोहम्मद तारिक कादरी साहब का भी ये सिलसिला है कि उन्होंने जहां पे इस मुल्क के अंदर तब्दीली के लिए बात की है, तो उन्होंने एक सिस्टम की बात की है, और खान साहब मेरे कैद, मेरे लीडर की बात का वो बिल्कुल उसके ऊपर स्टैंप लगा चुके हैं। 2013 के इंतखाब के अंदर पार्लियामेंट के फ्लोर के ऊपर खड़े होकर उन्होंने कहा है कि मुझे बड़े अफसोस से कहना पड़ता है, भाई साहब, बड़े अफसोस से कहना पड़ता है कि डॉक्टर तारिक कादरी साहब ठीक कहते थे। ये भी टाइम आया है कि पूरी दुनिया ने कहा है कि यार डॉक्टर साहब, मुझे समझ नहीं आती कि डॉक्टर साहब को इलेक्शन लड़के आना चाहिए, तब्दील करना है उन्होंने निजाम को, तो अंदर आए, इलेक्शन लड़के तब्दीली लेके आए, और उनका मौकफ था कि सिस्टम के अंदर है कि तब्दीली मुमकिन नहीं है, नहीं होगी। और आज पोजीशन ये है कि अगर मैं पिछले 3 माह को डिस्कस करूं, सीमेंट की बोरी, क्योंकि कंस्ट्रक्शन के साथ हमारा ताल्लुक है, हम डिस्कस करेंगे, गरीब को भी करेंगे, ये देखेंगे कि कहां खड़े हैं। 630 रुपए के ऊपर, 25-20 रुपए के ऊपर आज से 3 माह पहले बोरी का रेट था। आज राय साहब 730 रुपए, 740 रुपए के ऊपर आपका सीमेंट खड़ा हुआ है। ठीक हो गया। अगर इसी तरह मैं दूध को देखूं तो 45-50 रुपए से निकल के, अगर मैं आप एक देहाती इलाके को भी डिस्कस कर लूं ना, निचले तबके को भी, 50 से लेके आज वो भी 90-100 के ऊपर दूध खड़ा हुआ है। 50% तक इंक्रीज कर गया रेट। अगर इसी तरीके से मैं चला जाता हूं, किसी भी शोबा के ऊपर मैं चला जाऊं, हर तरफ रेट 50% इंक्रीज कर गया है। गरीब की जरूरत क्या थी? गरीब की जरूरत, राजा साहब, फॉरेन पॉलिसी नहीं थी, खारजा पॉलिसी के ऊपर गरीब की नजर नहीं है। ठीक है, वो पढ़ा लिखा नहीं है। क्या हमारा जो पढ़ा लिखा तबका नहीं है, हम उसे समझाने का ये तरीका है कि हम अपनी उस रेशो को, महंगाई को उस लेवल पे जाके खड़ा करें कि ये अवाम हमारी पढ़ी लिखी नहीं है, इस अवाम में शऊर नहीं है। हम किस तरीके से अवाम को ये बताएं कि खान साहब क्या कर रहे हैं। खान साहब इंटरनेशनल लेवल के ऊपर महान हो गए, इंटरनेशनल लेवल के ऊपर पूरी दुनिया सराहती है, हम इज्जत करते हैं उनके जो काम, जो उनकी एफर्ट है, वो हमें नजर आ रही है। लेकिन हमारी गुजारिश ये थी कि ये गरीब वो अवाम जिनके पास शाम 380 रुपए का 1 किलो घी है, 700 रुपए एक बंदा दिहाड़ी करता है, दिहाड़ीदार बंदा जब 700 रुपए कमा के लेके आता है, एक दिन घर में घी नहीं है, चीनी नहीं है,
कौन सी चीज वो पूरी करेगा। मुझे यकीन मान जाए कि मुझे अफसोस से कहना पड़ता है कि जो ये हालात जा रहे हैं, इस हालात के ऊपर लोग खुदकशी के ऊपर मजबूर हो जाएंगे अगर महंगाई के ऊपर खान साहब कंट्रोल नहीं करेंगे। बिल्कुल ठीक हो गया वकार साहब, बिल्कुल ठीक। चले बरिस्टर साहब, मैं दोबारा आपकी तरफ आता हूँ। सर, जैसे कि आपने चले एक ये भी बात मानते हैं जो खासतौर पे आपके जो पीटीआई के नजरियाती लोग थे, आपने उनको साइड लाइन कर दिया है। और जैसा कि अभी वकार साहब ने भी कहा, यही कोई गरीब आवाम थे, यही वो लोग थे जिन्होंने खान साहब को प्राइम मिनिस्टर बनाया है। क्या आप समझते हैं जो खान साहब की टीम है, लोगों का ये भी कहना है कि वो इतनी एबिलिटी नहीं रखती और जिन पोस्टों पे आपने लोगों को लगाया हुआ है शायद वो उसके इतने काबिल नहीं थे। तो आप क्या समझते हैं कि ये भी फैक्टर हो सकता है? जी, मैं ये समझता हूँ कि जो पार्टी, जितनी भी सियासी पार्टियाँ होती हैं, जब वो इक़्तिदार में आती हैं तो उसमें सियासी नामवारियाँ भी होती हैं, एक दूसरे के हकूक़ भी तलफ़ होते हैं। कुछ फैसले जब होते हैं तो वो गलत, कुछ अच्छे फैसले भी होते हैं, कुछ गलत भी होते हैं, जिससे न सिर्फ पार्टी के लोग अफेक्ट होते हैं बल्कि पब्लिक एट लार्ज भी अफेक्ट होती है। तो ये तो मैं समझता हूँ कि जब अच्छे फैसले नहीं लिए जाते तो इसके होते। लेकिन मैं एक बात, चूँकि मलिक साहब ने बड़ी तफसील के साथ भी बात की है, अब ये पब्लिक के साथ इस वक्त मुखातिब है, और मेरे जो नुक्ता जो पब्लिक को, हमने पब्लिक को मिसगाइड नहीं करना है, नुक्ता समझाना है हमने कि क्या पब्लिक को ये जानने का हक नहीं है कि जब इमरान खान ने पीटीआई ने टेक ओवर किया था तो मुल्क कितना मकरूज था। क्या अवाम को ये जानने का हक नहीं है कि 30 बिलियन डॉलर का मुल्क जब 2018 में इमरान खान ने टेक ओवर किया तो ये मुल्क मकरूज था। और ये मुल्क जो मैं समझता हूँ कि जिसका हमेशा दारोमदार ज़राअत पे रहा, एग्रीकल्चर पे रहा, लेकिन जब इसने इस मुल्क ने टेक ओवर किया तो ये जो हमारी जो वीट है, गंदम है, वो भी हम बाहर से इंपोर्ट करते हैं। क्या ये रियलिटी नहीं है इस मुल्क के अंदर? हम टमाटोज जो हैं, वो जो टमाटर हैं वो बाहर से, यानी एग्रीकल्चर कंट्री होने के बावजूद हम ये जो रोजमर्रा की अशिया की वेजिटेबल्स, फ्रूट्स हैं, ये भी बाहर से हम इंपोर्ट करते हैं। अब क्या ये हमारा मुल्क जो मदनियात से भरा पड़ा है, लेकिन यहाँ पे हम उनको दरियाफ्त नहीं कर सकते क्योंकि हमारे पास पैसा नहीं है, हमारे पास रिजर्व नहीं है। तो ये वो हक़ाइक़ हैं जो अवाम को जानने की जरूरत है। और इन फिर आप मुझे बताएं, जब आप इंपोर्ट करते हैं तो आपको डॉलर खर्च करना पड़ते हैं, और डॉलर खर्च करने के लिए फिर आपको कर्जा लेना पड़ता है। ये कंसिक्वेंटली मैं ये समझता हूँ कि ये वो हालात है जो जिसने इमरान खान को और पीटीआई गवर्नमेंट को कंपेल किया है कि आप जाके कर्जे लें, और फिर आप फिर जो इंटरनेशनल एस्टेब्लिशमेंट है वो आप पे प्रेशर डाले, आपके रुपये को कमजोर करे। और जब इन्फ्लेशन होता है, दुनिया भी, न सिर्फ ये नेशनली इन्फ्लेशन हुआ है, ये पूरी दुनिया में इन्फ्लेशन आया है। लेकिन हम जो नेशनली जो हमारी जो हमने जिससे मुतासर हुए, हमारी कौम जिससे मुतासर हुई है, हमने उस पर बात करनी है कि जब इन्फ्लेशन आया और हमारा रुपया डीवैल्यू हुआ है, जो जितने भी मैंने जो हक़ाइक़ अवाम तक को बताए हैं, आपसे जो मैंने शेयर किए हैं, जब वो हुआ तो कंसिक्वेंटली ओबियस है, ये पब्लिक को जानने की जरूरत है कि ज़रूरियात जिंदगी की हर चीज महंगी होगी। आप जोर दे रहे हैं कि पब्लिक को जानने की जरूरत है, लेकिन पब्लिक को कौन बताएगा सर? मैं ये कह रहा हूँ कि ये वो आपका प्लेटफॉर्म है जिससे मैं ये समझता हूँ, मैं ये समझता हूँ कि ये हमारी जिम्मेदारी है इसको ठीक करना, ये मैं समझता हूँ। लेकिन हमने एक फेयर तजिया करना है, हमारी अप्रोच लॉजिकल और रीजनेबल होनी चाहिए कि हम एक कॉन्सेप्ट बिल्ड कर लें पब्लिक के, ये सारा कसूर जो है जिसको सिर्फ यानी 70 साल से ये मुल्क, 3 साल हुए इसको टेक ओवर किए हुए, 30 साल से पहले दूसरे इसके प्रीडेसेसर आए जिन्होंने हुकूमत की, मुल्क को मकरूज किया। 70 साल से इस मुल्क को लूटा जा रहा है। इस मुल्क की जितने भी रिजर्व थे, वेल्थ थे, वो लूट के बाहर लेके जा रहे हैं। और आजाद साहब, इस सबसे जो बड़ी बदकिस्मती है जो अवाम को जानने की जरूरत है कि ये जो हमारे इमरान खान से जो पहले जो हुक्मरान आए, जो प्रीडेसेसर थे, उन्होंने इस मुल्क के अंदर इंडस्ट्री, फैक्ट्री लगा के, पैसे इस मुल्क में बना के इस
खबर सबसे पहले। टीवी टुडे खबर सबसे पहले। अपनी ऑफशोर कंपनी में डाला है। ये वो बदकिस्मती है इस मुल्क की, इस अवाम की, कि ये तो होता है ना कि जो हुक्मरान होता है इस मुल्क के अंदर पैसा पैदा करता है। आप मुझे बताएं कौन सा ऐसा अदारा है जो तबाह नहीं है? आप चंद अदारों की मिसाल ले लें, आप पीएए की मिसाल लें, इमरान खान को किस हालत में पीएए मिला है? आप स्टील मिल की ले लें, इमरान खान को किन हालात में स्टील मिल मिला है? ये नहीं, तमाम अदारों को तबाह करके मुल्क कर्जे लेके फिर उन कर्जों को लूट को अपनी ऑफशोर कंपनी में पैसे डालें और फिर दुनिया के अंदर अपनी वेल्थ बनाई है, अपने बैंक अकाउंट्स भरे और अपनी बड़ी सल्तनत यानी पाकिस्तान से बाहर की दुनिया में अपनी सल्तनत कायम की है। सर, जैसे कि मिनिस्टर साहब भी कह रहे हैं कि यार ये मजबूरियां थी, ये प्रॉब्लम्स थी, सारा कुछ हो गया, वो लोग लूट के खा गए, चले गए। एक तो 22 साल जो स्ट्रगल है वो एक्सपीरियंस किधर गया? सेकेंडली, आपके आने से पहले पनामा भी आ चुका था, आपको ये भी पता था नवाज शरीफ ने क्या लूटा, किधर लेके गया, ये वो। तो जब आप एक ग्राउंड में जाते हैं, एक मैच खेलने जाते हैं, तो ऑलरेडी आप उसके लिए प्रिपेयर होके जाते हैं। तो हम ये समझे कि आप बिल्कुल प्रिपेयर नहीं थे, बस ठीक है आपको हुकूमत मिली, उस वक्त आपको पता चला जी ये फलां लूट के ले गया, फलां अदारा कमजोर है, ब्यूरोक्रेसी ये है, सारा कुछ है। तो क्या पहले से आपको ये सारा कुछ नहीं पता था? राय साहब, सबसे पहले तो मैं ये बताऊंगा, माशाल्लाह बरिस्टर साहब ने आपको बड़ा अच्छा डिफाइन किया। उसके बाद मैं ये कहना चाहूंगा जनाब कि हमें पहले पता था, तो खान साहब अपनी पहली, जब हम गवर्नमेंट में नहीं आए थे, खान साहब अपनी तकरीर में जितनी भी तकरीर करते थे सब बताते थे कितने कितने फिगर में लूटा हुआ। लेकिन सर आप ये भी तो 100 डेज का प्लान भी तो आप ही सर, मैं सुने ना सर, अब हमें सब पता था हमने कैसे करना है, अल्हम्दुलिल्लाह कैसे टैकल करना है, किस तरह से बनाना है। लेकिन गवर्नमेंट में आप देखें, हम जब आए 2 साल, अब इतनी एफर्ट की, 1.5 साल गवर्नमेंट को बिल्ड किया, अवाम के लिए लेके आए, सहूलतें लेके आए। अब सर ये तो एक कोरोना का हमें नहीं पता था कि अगर हमें पहले पता होता, अल्लाह ताला हमें सजेस्ट कर देते कि भाई आने वाला है, तो फिर हम पे वो सारा काम कर लेते। कोरोना का हमें बिल्कुल नहीं पता था, ठीक है। अब ये कोरोना आया, इसने पूरी इंटरनेशनल जो पूरी दुनिया है सबको इफेक्ट किया। और सर मैं फिगर के साथ बात कर रहा हूँ, जो भी बंदा मेरे साथ बैठे, 135% लोगों की प्राइसेस इंक्रीज हुई पूरी दुनिया के अंदर, क्योंकि उनके पास डॉलर है और डॉलर्स की प्राइस हमेशा, हमारा जो रुपीज है वो डिक्रीज है, आपको पता है। और खान साहब एक्शन देखे, अब इफेक्ट तो हम होने थे, एक्शन क्या थे? सबसे पहला हमने अमेरिका को हेलीपैड अपना यूज नहीं करने दिया, उसके इफेक्टेड हमें आने थे, हमें पहले से पता था। अल्हम्दुलिल्लाह हमने अफगानिस्तान के लिए स्टैंड लिया, हमने कहा उनको, अल्हम्दुलिल्लाह आज पूरी दुनिया मानती है कि खान साहब के जो सजेशन थे, जो खान साहब बताते थे, वो अल्हम्दुलिल्लाह हक पे थे। और एक जनाब की भी बात आज करना चाहूंगा, जनाब ने अभी बात की कि हमें पता था कि सिस्टम में रह के हम सिस्टम चेंज नहीं कर सकते। भाई बाहर रह के भी कोई तरीका नहीं है सिस्टम चेंज करो। आपने अवाम से वादा किया तो लड़ना है तो मैदान में, और डेमोक्रेसी में लड़ने का एक ही जरिया है, आपने असेंबली के अंदर रिफॉर्म करने के लिए। और ऐसा कोई तरीका हो कि हम रोड पे खड़े होकर करें, वो तो पॉसिबिलिटी सर मुझे नहीं लगता वो होगी। लेकिन सर जो आपने कोरोना की बात की, ठीक है पूरी दुनिया इससे अफेक्ट हुई, लेकिन उससे आपको ये भी तो हुआ कि आपके कर्जे रिलीज शेड्यूल हुए, आपको कोरोना की मद में इमदाद भी दी गई, बहुत सा आपको पैसे भी आए, तो वो कहाँ गए? सर बताए कहाँ? अब जब कोरोना आया तो हमारी जितनी भी प्रोडक्शन थी, इंडस्ट्री थी, सारी बंद हो गई। सबसे पहली बात थी क्योंकि उन लोगों के पास वसाइल थे, हम तो पहले 70 साल से लूटे हुए थे। अब जब 70 साल से लूटे हुए थे, हम प्रोडक्शन का कौन सी मनी हमने रखी हुई थी, खान साहब ने जो वहां यूज करते, जो कर जाए। जब कर्जों में वायद हमारा मुल्क था जिसमें लोगों को वो आदमी बैठा हो पीटीआई की तरफ से, जो 10,000 फैमिलीज को घर में सफेद पोशी में जाके हमने राशन दी। अल्हम्दुलिल्लाह वो अल्लाह का काम था, अल्लाह ने हमसे करवाया। लेकिन जब हम इस चीज से निकले, अब वबा से निकले, खान साहब ने स्टैंड लेने शुरू किए, अल्हम्दुलिल्लाह ऊपर से कोरोना आ गया। कोरोना से लड़ते लड़ते आज हम इस टेबल पर पहुंचे, अल्हम्दुलिल्लाह। इंटरनेशनल प्राइस बढ़ती है, हम फिर भी 50% बढ़ाते हैं सर, उससे ज्यादा नहीं बढ़ाते। अभी अल्हम्दुलिल्लाह जो खान साहब के 15 डेज के अंदर प्लान लेके आ रहे हैं, जो सजेशन चल रही है, तो आपको सर पता लग जाएगा। तो अल्हम्दुलिल्लाह जो छोटे तबके के लोग हैं सबके लिए इतनी अच्छा रिलीफ पैकेज आ रहा है, तो इस गवर्नमेंट में पिछली किसी सब आप उम्मीद करते हैं कि इंशाल्लाह खान साहब को चलो गरीबों के लिए, आम आवाम के लिए कोई अच्छा पैकेज लेके आएंगे। नाज़रीन यहाँ पे बात को एक छोटी सी ब्रेक कर मिलते हैं, ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। बखैर साहब आपकी तरफ आता हूँ। एक लोगों में ये भी राय है सर कि जो धर्मों की सियासत थी वो आपने और पीटीआई ने शुरू की थी।
اب اگر ہم یہ جو جماعت اس وقت دھرنا دیے بیٹھی ہوئی ہے ان سے بات کرتے ہیں تو وہ لوگ یہی کہتے ہیں کہ اس کی جو عادت ہے وہ آپ لوگوں نے ان لوگوں کو ڈالی، تو آپ کیا کہتے ہیں؟ راج صاحب بات یہ ہے کہ دھرنوں کی سیاست، دھرنا میں کہتا ہوں کوئی بھی جماعت ہے اس کا ایک آئینی حق ہے اور بے شک وہ دے، اس پہ کوئی اعتراض نہیں ہونا چاہیے. اس کے مینز اور ان کے پازیٹیو پہلو دیکھنے چاہیے، کیا کس مقصد کے لیے آ رہے ہیں، ان کا مشن کیا ہے، مقصد کیا ہے. ختم نبوت کے اوپر ایک اتنا حساس، میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایشو ہے جس کے اوپر کوئی بندہ ایسے ہی اٹھ کھڑا ہو اپنی بات شروع کر دے اس کے اوپر، یہ میں نہیں سمجھتا، یہ زیب نہیں دیتا. نہ ہم اس طریقے سے بیٹھ کے بات کر سکتے ہیں، کسی کے اوپر کیچڑ نہیں اچھال سکتے. سیکنڈ، آپ پرائم منسٹر کے لیے اگر باہر بیٹھ کے کوئی بندہ یہ دعویٰ کرے کہ جی ہم تو ختم نبوت کے پاسبان ہیں، باقی جتنے لوگ بھی ہیں ان کا ختم نبوت سے دور دور تک کوئی تعلق نہیں ہے، تو پچھلے تمام ادوار کے اندر دیکھیں تو بہت ساری ایسی شخصیات آئی ہیں جنہوں نے ختم نبوت کے اوپر بہت سا کام کیا ہے اور ان کی ایفرٹ لاجواب ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ پوری دنیا کو اس چیز کا پتہ ہے. نہ کہ ختم نبوت کے پہلو آپ روڈ کے اوپر لے کے آ کے بیٹھ جائیں اور اس چیز کو آپ ڈسکس کرنا سٹارٹ کر دیں کہ جو میں سمجھتا ہوں ناممکن ہے. ایک ایسے پہلو کو ہم چھیڑ لیں کہ جو ختم ہونے والا ہی نہیں ہے. اچھا، اس کے اوپر دیکھنا یہ ہے کہ جو بندہ ختم نبوت کا یہ پروگرام سجا کے روڈ کے اوپر آ کے بیٹھا ہوا ہے، کیا اس کی انٹرنیشنلی جو کمیونٹی اس کے اوپر اس کی آنکھ ہے؟ کیا پوری دنیا کے سسٹم کو وہ سمجھتا ہے؟ کیا اس کے مثبت اور مینس جو ہے وہ پہلو کیا ہوں گے؟ اس کے اوپر میرے خیال میں وہ نہیں دیکھے. کسی نے پیچھے سے پش کیا ہے، جو بھی وجہ ہے وہ میں سمجھتا ہوں ادارے بخوبی جانتے ہیں، اور انہوں نے میرے خیال میں بڑے اچھے طریقے سے انہوں نے ٹیکل کیا ہے، ان کو ہینڈل کیا ہے. اس کے اوپر میں زیادہ میں بات کرنے کی ضرورت نہیں میں سمجھتا. باقی راجہ صاحب کی بات کا میں جواب دوں گا کہ راج صاحب کہہ رہے ہیں کہ جب آپ ہمیں بہت سارے جو ہے نا معاملات ہمارے سامنے ہیں، ہم نے بہت اچھا طریقے سے ہم نے کرونا کے اندر معاملات ہے، بہت سارے لوگوں کو ہم نے جو ہے وہ راشن وغیرہ دیا ہے، بہت ساری فیملیز کو ہم نے سپورٹ کیا ہے. دیکھیں، پاکستان کا ہر وہ شہری جو بے شک غریب تھا، اگر اس کے ہمسائے کے پاس بھی راشن نہیں تھا نا، تو اس نے انڈیویجول طور پہ اس نے وہاں جا کے اپنا رول ادا کیا ہے. اگر میں اپنی جماعت کی بات کروں تو ہمارا منہاج ویلفیئر فاؤنڈیشن کا ایک منظم طریقہ تھا. ہم نے پراپر پورے پاکستان کے اندر اور پاکستان سے ہٹ کے ہم نے پوری دنیا کے اندر جہاں بھی مشکلات آئی ہیں، منہاج ویلفیئر فاؤنڈیشن اس مقام کے اوپر کھڑی ہے، پوری دنیا اس کی شاہد ہے. اب میں یہ کنڈیشن ایڈ کرنا، میرا یہ بالکل مقصد نہیں تھا کہ ہم نے یہ کیا. یہ فرض ہے گورنمنٹ کا. گورنمنٹ ایک ماں ہوتی ہے، ریاست ہوتی ہے، اور یہ جتنی بھی عوام ہوتی ہے بچوں کی طرح ہوتی ہے. یہ کوئی بڑا نہیں. میں یہ کہہ رہا ہوں ہم نے جو پالیسیز کی، خان صاحب نے جو افیکٹ کیے، وہ انٹرنیشنل دنیا میں آپ کو افیکٹ نظر آئے. پوری دنیا میں اس چیز کی تعریف. راج صاحب میں ایگری کرتا ہوں، لیکن میری بات کمپلیٹ ہونے دیں. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ دیکھیں کہ جب آپ پاکستان کو ریپریزنٹ کر رہے ہیں اس وقت، اگر خان صاحب کی ہم اس پالیسی کو مزید کنٹینیو رکھتے ہیں 2 سال، دیکھیں ہم ساتھ کھڑے ہیں نا. اور اس کی میں ایک مثال دے دیتا ہوں آپ کے سامنے ہے کہ پاکستان کا ایک سنگل شہری بھی اس وقت خان صاحب کے اوپر یقین رکھتا ہے، اور وہ آج بھی اس امید کے ساتھ بیٹھا ہوا ہے کہ شاید کل کچھ ہو جائے، کچھ بہتر ہو جائے. میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آج کی اس پلیٹ فارم سے اگر خان صاحب تک میری آواز بھی پہنچتی ہے تو میں آج اشارتاً یہ بات کہہ رہا ہوں اور بڑا کلین ہوں اس بات کے اندر کہ اگر یہی حالات چلتے رہے، یقین ہے کہ اس جماعت کو دوبارہ یہ تو نہیں آئے گی. پوزیشن یہ ہوگی وہی جماعتیں جنہوں نے اس ملک کو لوٹا پچھلے ادوار کے اندر، انہوں نے بے دردی کے ساتھ اس ملک کو لوٹا، قتل عام یہاں پہ ہوا، کوئی کسی کا جو ہے نا وہ حال لینے والا نہیں تھا. اگر کسی شاہراہ پہ آپ جاتے تھے آپ کو شاہراہ سالک بند نظر آتی تھی، اس کے اوپر ایسے لگتا تھا کہ ہم مقبوضہ کشمیر کے اندر داخل ہو گئے. پاکستان اگر آپ آج اسلام آباد کے اندر دیکھیں تو اسلام آباد کے اندر اگر آپ پارلیمنٹ کی طرف جائیں، آپ اس روڈ کے اوپر جائیں تو آج روڈ کھلے ہوئے ہیں. میں ایگری کرتا ہوں اس بات کو. آج لگتا ہے کہ ہم پاکستان کی ایک اسلامی مملکت کی جو ریاست ہے اس کے اندر آج ہم گھوم رہے ہیں. ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ہمارے اوپر کسی نے گن نہیں رکھی ہوئی. کل کسی پوائنٹ پہ کھڑے ہوئے پتہ چلتا تھا نون لیگ کے دور کے اندر لگتا ایسے تھا کہ ہمیں گولی مار دی جائے گی کہ آپ یہاں کیا کرنے ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں ڈر جس چیز کا ہمیں ہے کہ اسی چیز کو دیکھ کے کل وہی لوگ دوبارہ اس ملک کے اوپر براجمان ہوں گے، اور اس کا ذمہ دار پی ٹی آئی ہوگی کہ جن لوگوں نے اس گورنمنٹ کو یہاں تک لا کے کھڑا کیا.
अगर वही पलट के दोबारा यहाँ पे आ गए तो मैं समझता हूँ कि अवाम की जो दिल के अंदर जो बात थी जिंदगी के लिए, चाहे कोई बड़ा महान उतर जाएगा आ जाएगा, अवाम उसके वादों के ऊपर यकीन नहीं जिस करेगी। अवाम ने इनको लाया था तब्दीली के नाम पे, एक अच्छी जी। होप्स के नाम पे, बिल्कुल, उनकी वो दम तोड़ जाएगी। प्रेसिडेंट साहब आपकी तरफ आता हूँ सर। चलिए एक मेरा आपसे सवाल सर, अभी जो हमारा नैब जो कुछ कर रहा है, लोगों पे रेफरेंस भी बन रहे हैं, लोगों को जेलों में भी भेजा जा रहा है, लेकिन कहाँ हमारे कानून में ऐसी कमजोरियां हैं सर कि वो लोग छूट जाते हैं सर। ठीक है, एक गरीब आदमी सर अगर किसी के 10,000 खा जाता है वो तो जेल में जाता है, लेकिन जो इस मुल्क को जैसे आप भी फरमा रहे हैं अरबों रुपया लूट के भाग गए, बाहर चले गए, उनके लिए तो अदालतें संडे को भी लग जाती हैं। तो सर ये निजाम सिस्टम कब चेंज होगा? दो चीजें जो महंगाई के हवाले से मैं सर चलिए महंगाई को बाद में हम सोल्यूशन भी देना, हमने क्या करना है, जो पीटीआई को क्या करना है बेसिकली वो ये है कि मैं ये समझता हूँ कि एक ये भी वजह है कि जो इफेक्टिव प्राइसेस मैनेजमेंट है वो उसका बड़ा बड़ा फकदान है मुल्क में। और मैं ये समझता हूँ कि पीटीआई को फ्रॉम द फर्स्ट डे इस चीज पे भी, चूंकि मैं ये समझता हूँ कि बाज दफा मैं ये समझता हूँ कि प्राइसेस इतनी इंक्रीज नहीं होती जितनी कि जो कर दी जाती है, तो मैं ये समझता हूँ कि पीटीआई को इमीडिएटली इस चीज को शी नीड्स टू लुक इनटू दैट इमीडिएटली, और इस पे अदारों पे गिरफ्त नहीं है सर, अदारों पे उसको मजबूत करना होगा और इस अदारे को मजबूत करना पड़ेगा। और आपके सवाल की तरफ से आते हैं, देखें पीटीआई जो ये हुकूमत है, चूंकि वो न तो कोर्ट है, उसका काम है कि अगर कोई केस बनता है और उसकी इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए और उसकी फिर इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए, केस इनिशिएट होना चाहिए, फिर जो ड्यू प्रोसेस है उसमें उसको चला जाना चाहिए। ये पीटीआई की जिम्मेदारी है। आप देखें कि मुख्तलिफ हमारे अदारे हैं जिन्होंने फिर अपनी जिम्मेदारी का मुजाहिरा करना है। तो फिर मैं ये समझता हूँ कि इस जो हमारा जो जुडिशियल सिस्टम है उसके अंदर मैं ये समझता हूँ कि इतना कमजोर है, उसके अंदर उसकी कैपेसिटी नहीं है, उसकी कैपेसिटी को बढ़ाना पड़ेगा, उसको रिवेम्प करने की जरूरत है। कुछ पीटीआई ने इसके अंदर जुडिशियल रिफॉर्म की है, मजीद रिफॉर्म की जरूरत है। अभी आप देख रहे हैं कि अभी चूंकि एक तो हमारी अक्सरियत भी नहीं है, हम वो कानून पास भी नहीं कर सकते, हम एक फेयर निजाम लाने के लिए हमें ऑर्डिनेंस का प्रेसिडेंशियल ऑर्डिनेंस का सहारा लेना पड़ता है, जिस पे तनकीद भी की जाती है और शायद बाज़ दफा वो जायज भी तनकीद हो। लेकिन हमारी जो पीटीआई की और हमारे वज़ीर आज़म इमरान खान की जो कमिटमेंट है कि अदारों के अंदर रिफॉर्म होना चाहिए, ताकि जो कल्प्रिट है जिन्होंने इस मुल्क की माल और दौलत को लूटा और इस कौम को गरीब किया, उनको प्रोसिक्यूट किया जा सके। यहाँ पे रूल ऑफ लॉ यहाँ पे होना चाहिए ताकि लोगों को इंसाफ मिल सके और जिन्होंने जुर्म किया उनको सजा मिल सके। तो पीटीआई कोशिश कर रही है, आप देख रहे हैं वो कंटिन्यूसली कोशिश कर रही है, जिसकी वो तनकीद, इस पे वो तनकीद का निशाना भी बन रही है, लेकिन नेक नीति के साथ इस पे कोशिश हो रही है। और इंशाल्लाह अगर हमें अगली हुकूमत मिली और अक्सरियत के साथ मिली, और मैं ये समझता हूँ कि अवाम को ये जो महंगाई का बोझ है इनको बर्दाश्त करना पड़ेगा फॉर द बेस्ट इंटरेस्ट ऑफ पाकिस्तान के मफादात की खातिर। मैं ये समझता हूँ कि ये जो बर्डन है, जो महंगाई का बर्डन है, हमें शेयर करना पड़ेगा। हमने ये भी देखा और को ये नजर आता हो कि हमारा बेहतर होगा आज से, तो तब ऐसा, लेकिन हमें दूर दूर तक वो भी नजर। अच्छा, मैं आपसे डॉक्टर साहब आप मुझे ये बताएं कि क्या इमरान खान के लिए अगर 100 रुपया की है किलो, उस 50% वो सब्सिडी दे के वो 50 रुपए कर सकता है या नहीं कर सकता? लेकिन अगर वो करेगा तो कर्जा लेगा, उसके लिए मुश्किल है। लेकिन वो कौम के जो लॉन्ग रन इंटरेस्ट मफादात है उनको मद्देनजर रख के वो पॉलिसीज भी बना रहा है और प्लानिंग भी कर रहा है। तो मैं ये समझता हूँ कि हमारी इकट्ठे मिलके हमने इस बोझ को, इस महंगाई को बर्दाश्त करना पड़ेगा। और इंशाल्लाह मैं ये समझता हूँ कि जब यहाँ पीटीआई की ये, मैं समझता हूँ कि ये शॉर्ट टर्म कौन नहीं है, ये लॉन्ग रन पॉलिसीज होती हैं जो और जिसकी वजह से जो पॉलिसीज पीटीआई बना रही है, जिसकी वजह से हमें नुकसान भी हो रहा है। हम उसको नॉलेज भी करते हैं और फुली अंडरस्टैंड करते हैं कि हमें नुकसान हो रहा है। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि ये जो कौम है, पाकिस्तानी कौम है, ये इमरान खान पे, जैसे मेरे भाई मलिक साहब ने कहा कि वो इमरान खान पे आज भी यकीन करती है कि वो
نجات دہندہ ہو سکتا ہے، وہ شاید قوم کو اللہ بڑھا سکتا ہے، بہتر وہ کردار ہے، وہ کمیٹیڈ ہے، اور انشاءاللہ جب اسے ایک مکمل ٹیم ملے گی اور وہ میں سمجھتا ہوں کہ اگلے الیکشن میں اس کو ایک میجورٹی حکومت ملے گی اور پوری ٹیم ملے گی اور انشاءاللہ ملک بہتر کی طرف ٹھیک ہو جائے گا۔ گیا۔ اچھا رائے صاحب یہ بتائیں کہ چلیں ہم تھوڑا سا بلدیات کی طرف آتے ہیں، آپ کا تو یہ موٹو تھا کہ ہم اقتدار کو نچلی سطح پہ لائیں گے، لیکن وہی میں نے جیسے انٹرو میں بھی کہا ہے کہ وہ پنجاب نے جو پچھلے بلدیاتی ادارے تھے ان کو باہر کیا، لیکن ابھی تک آپ ان کو کوئی سہولیات نہیں دے رہے، ان کے دفاتر اوپن نہیں کر رہے، ان کو فنڈنگ نہیں کر رہے، تو آپ کیا جس طرح کی ابھی سچویشن جا رہی ہے، ملکی حالات جا رہے ہیں، کیا آپ لوگ بلدیات کی طرف آئیں گے؟ ممکن ہے آپ بلدیاتی الیکشن کے بعد؟ جناب سب سے پہلے تو میں پچھلے کے تھوڑا سا اس میں ایڈ کرنا چاہوں گا ذرا صاحب سے بات میں کہ دیکھیں جو غیرت مند قوم ہوتی ہے، غیرت مند لیڈر آپ کہیں سے بھی لاتے ہیں، غیرت مند لیڈر آپ کے پاس ہوتا ہے تو اس کے سخت ڈیسیجن ہوتے ہیں، وہ پوری دنیا میں آپ دیکھ لیں جب بھی کوئی لیڈر آئے جس کو لیڈر کہتے ہیں، لیڈرشپ جو ہوتی ہے وہ گول گفٹڈ ہوتی ہے، تو وہ سخت ڈیسیجن لیتا ہے، سخت ڈیسیجن ہمیشہ ہر قوم پہ آتے ہیں۔ ٹھیک ہے مبین صاحب، چلے میں یہاں آپ کی بات جاری رکھیے گا، بالکل جاری رکھیے، ٹھیک آپ کی بات مانتا ہوں، اگر وہ کیپٹن ہے اس کو پتا ہے کہ، لیکن وہ عوام کو آپ ذہنی طور پہ اتنا تیار تو کر دینا کہ ہم ایک بڑی سخت جنگ لڑنے جا رہے ہیں، اس کے لیے آپ کو ساتھ دیکھیں یہ میں اور آپ سوچ رہے ہیں عوام جو ہے 1 ویک میں ہمیشہ خان صاحب کا خطاب ہوتا ہے، وہ عوام اس چیز کو سمجھتی ہے، آپ کسی عوام سے جا کے پوچھ لیں وہ خان صاحب کو کس طرح سے دیکھتی ہے، الحمدللہ انٹرویوز بھی ہوتے ہیں، کافی ایسے چینلز ہیں، الحمدللہ خان صاحب کی کریڈیبلٹی ہمیشہ 110% ہمیشہ سے رہی۔ اور دوسری بات میں ایڈ کرتا ہوں بلدیاتی انتخابات، انشاءاللہ سر وہ جلد یہ ہونے والے ہیں، کل خان صاحب کی کال تھی، اور کیونکہ اسلام آباد میں 2 ٹیمز ہیں اور جو کام کری ہے، ایک ہماری پارٹیز کی ہے، ایک ہماری ایم این ایز کی ہے جو کوارڈینیشن لگائی ہوئی ہے گورنمنٹ کی طرف سے تاکہ لوگوں کے کام ہو سکے، دونوں ٹیمز کو بلایا گیا، اور دونوں ٹیمز میں آپ نے دیکھا ہوگا ڈل سے بھی ہمارا اسٹارٹ ہو گیا پورے اسلام آباد کے اندر، دونوں ٹیمز کو بلایا گیا ہے، الحمدللہ ان کے ساتھ نیگوشیٹ ہو رہا ہے، خان صاحب بھی اپنی کیبنٹ کے ساتھ نیگوشیٹ کرے، وہ جلد ہم اس بلدیاتی انتخابات جو ہیں اس کو ہم شیڈول کا اعلان کریں گے۔ اور دوسری بات سر یہ ہے کہ خان صاحب ہمیشہ یہ چاہتے تھے کیونکہ یو سی لیول سے لے کے تاکہ یو سی لیولس پہ جب وہ کام کرتے ہیں نا آپ کے وہاں پہ ورکرز جینیئن ہوتے ہیں جو کام کرواتے ہیں، کیونکہ کبھی بھی ایم این اے یو سی پہ کام نہیں کرا سکتا، وہ کام دے سکتا ہے، کام دینے کے لیے وہاں پہ ورکر جینیئن ہونے چاہیے، تو ایم این اے پھر آپ کے این اے 54 کے اندر یو سی لیول پہ، لیکن میں خود کام کرتا ہوں، آپ نے ساری کارپیٹس وہاں پہ بچھائی ہیں۔ وقار صاحب آپ کی جماعت ایک ووٹ بینک بھی رکھتی ہے، ماشاءاللہ ایک بڑا تیزی کردار ہے ڈاکٹر صاحب کا، کیا وجہ ہے آپ الیکشن کی طرف کیوں نہیں آتے؟ اگر آپ واقعی کوئی جیسے آپ انقلاب کا نعرہ لگاتے ہیں، چینی کی باتیں کرتے ہیں، تو اس کے بغیر جیسے پی ٹی آئی کا یہی کہنا ہے کہ پارلیمنٹ کے بغیر ناممکن ہے، تو آپ اس طرف کیوں نہیں ہیں؟ راجہ صاحب دیکھیں اس ملک کے اندر راجہ صاحب سٹارٹ میں یہ بات کر کے گئے ہیں کہ عوام کے اندر پھر وہی شعور والی بات ہے، شعور بیداری کی اگر بات کریں تو میں سمجھتا ہوں کہ شعور بیداری کے لیے ڈاکٹر صاحب نے جو سیمینار کیے ان سے بڑھ کے میں سمجھتا ہوں کسی شخص نے سیمینار نہیں کیے۔ انٹرنیشنل لیول پہ اگر آپ دیکھیں، پاکستان کے اندر دیکھیں، انہوں نے پاکستان کا کونا کونا انہوں نے چھانا ہے، اور ہر جگہ کے اوپر ان کا ایک اپنا گراس روٹ لیول تک ہمارے جو کارکنان ہیں انہوں نے اس کے اوپر کام کیا ہے، اور آج بھی ہمارے اگر آپ دیکھیں گے تو پاکستان کے ہر کونے کے اندر ہم یقین رکھتے ہیں کہ گراس روٹ لیول کی سیاست پر یقین رکھتے ہیں، لیکن بدقسمتی کے ساتھ پاکستان کے اندر جو بھی جماعت آتی ہے وہ گراس روٹ لیول کی بات کرتی ہے لیکن وہ امپلیمنٹ نہیں ہوتا۔ اب مسئلہ یہ سب سے بڑا پاکستان کے اندر آپ جہاں پہ روڈ ٹوٹے ہوئے اسلام آباد سے باہر نکلے، ذرا میں آپ کو بتاتا ہوں کیونکہ اسلام آباد کے اندر میں جنگ سے تعلق رکھتا ہوں، میں بتاتا ہوں کہ سچویشن یہ کہ جس جگہ کے اوپر سڑک ٹوٹ جاتی وہاں پہ 3 فقیر کھڑے کر دیے تھے، چاہے پی ٹی آئی کی طرف سے کھڑے کر دیے جاتے ہیں۔ کیا سچویشن ہے کہ ہر اس پوائنٹ کے اوپر جہاں روڈ ٹوٹا ہے وہاں پہ فقیر کھڑے ہیں، مانگ رہے ہیں، کوئی پوچھنے والا نہیں، وہاں پہ ایک بجری کا ٹرک ڈالنے کے لیے کوئی بندہ تیار نہیں، اس کی انتظامیہ کرنے کو تیار نہیں۔ ہم کس چیز کا ویٹ کر رہے ہیں؟ ہمیں پتا تھا کہ آج جہاں پہ عوام اس میں کھڑی ہوئی ہے کہ جناب تبدیلی آئے گی، اور میں سمجھتا ہوں کہ 100 روپے والی چیز کو 10 روپے میں ہو جائے گی، عوام بولی تھی بیچاری، عوام کو نہیں پتا تھا، ان کو نئے پاکستان کے اوپر لگایا گیا، ان کو بتایا گیا کہ نیا پاکستان بنے گا۔ عوام جو غریب بندہ تھا اس کی جو سوچ ہے، اس کی سوچ صرف تھی آٹا، چینی، گھی، دال، روٹی، اس کے آگے غریب بندے کی سوچ نہیں ہوتی۔ جب اس نے یہ دیکھا ہے کہ ہمیں جو چیزیں جس کا وعدہ کیا گیا تھا 3 سال کے اندر، 3.5 سال کے اندر وہ مکمل نہیں ہو سکی، تو بدقسمتی سے میں سوچتا ہوں کہ جو آنے والا ٹائم ہوگا تو لازمی بات ہے کہ آپ اگر ایک کمزور گورنمنٹ، جس طرح برسٹر صاحب نے کہا کہ ہمیں ایک کمزور گورنمنٹ ملی ہے،
اور ہمارے سامنے بہت سارے مسائل تھے. انشاءاللہ اگلے جو ہمارا اگلا ٹینیور آئے گا اس کے اندر ایک مضبوط گورنمنٹ ہوگی. میں سمجھتا ہوں جتنی گورنمنٹ اس دفعہ آپ 7 جماعتیں ملا کے آپ نے بنائی ہے, اگر یہی غربت کی ریشو چلتی رہی, مہنگائی کا یہی جو ہے ٹاپ پہ جاتی رہی جس طریقے سے جا رہی ہے, تو آپ تو اگلی حکومت بنانا درکنار, آپ کے ساتھ جو لوگ تھے وہ لوگ بھی آپ سے جو ہے وہ کنارہ کشی کر جائیں گے. اگر یہی سچویشن رہی تو کب یہ حکومت بنے گی؟ یہ تو ہمیں تو نہیں بنتی رہا. ہم تو دعا گو اللہ کرے بنے, ہماری دعائیں ساتھ ہیں. ہم کبھی نون لیگ کو نہیں دیکھنا چاہتے, ہم کبھی پیپلز پارٹی کو نہیں دیکھنا چاہتے, لیکن ہم بلیو کرتے ہیں, میرا قائد اس کے اوپر بلیو کرتا ہے کہ سسٹم کے اندر رہ کے کبھی تبدیلی نہیں آ سکتی. ہم اس کے اوپر انشاءاللہ آپ کیا کہیں گے؟ مختصر کہنا چاہوں گا, جیسے انہوں نے کہا کہ آپ نے گراؤنڈ ریڈی پہ آپ کے کسی لیول پہ کام نہیں ہوتا, میں ان کو کہنا چاہوں گا کافی میڈیا پہ وہاں پہ لا کے وزٹ کروا چکا ہوں, جو بھی ہے آن دا گراؤنڈ جا کے میرے سے وزٹ کرے, کافی آپ کی ٹیم بھی کر چکی ہے. اور دوسری بات, میں شور پر اکثر جاتا ہوں اور وہاں پہ میں جو گراؤنڈ پہ پیٹیائی کا ورک دیکھتا ہوں, الحمدللہ مجھے فخر ہوتا ہے کہ وہاں پنجاب میں کام کیا ہو رہا ہے. شاید بھائی بہت کم جاتے ہیں, یہ یو سی G11 میں رہتے ہیں, G11 کے اندر جو کام کرتے ہیں, G11 میں سر نہیں رہتے, ہم ہر 10 دن کے بعد میں جنگ سے جاتا ہوں. میں چھوٹا سا روٹ بتاتا ہوں, اگر آپ اترے ڈیرا انٹرچینج سے میں بتاتا ہوں, میں پورا ڈسٹینس بتاتا ہوں. میں آپ کو بندے بتاتا ہوں, شور کوٹ میں جائیں, حاجی عمران بندے بتاتا ہوں لائن کے ساتھ جو کام کر رہے ہیں گراؤنڈ ریڈی پہ. آپ یہ بھائی ایک اور طریقہ لے کے آئیں کہ بھائی اندر رہ کے کام نہیں ہوگا, باہر رہ کے کام ہوگا. گورنمنٹ میں بندہ نہیں ہوگا, مجھے یہ بتاتے ہیں باہر کھڑا ہو گئے ان کے قائد کہتے ہیں کیسے کام کریں گے ڈیموکریسی کے بغیر, مجھے یہ بتا دیں کوئی ایسا طریقہ ہوگا یا دین کا مانو چراغ؟ میں بتاتا ہوں, مجھے موقع دے رہا ہے. آپ بات کیا ہے, آپ اگر آپ اترے ڈیرا سے, میں آپ کی طرف آتا ہوں, ہماری بات بڑا تھوڑا میں چھوٹی سی مختصر جی بھائی کہتے ہیں میں روز جاتا ہوں, میرے خیال میں شاید یہ ٹوبا انٹرچینج سے اترتے ہیں, ان کو ابھی تک پتہ ہی نہیں ہے. آپ بیرا انٹرچینج سے اترے, آپ کو سر لگ جائے کہ بیرا انٹرچینج سے 45 کلومیٹر کی مسافت کے اوپر آپ کا شاہپور کھڑا ہوا ہے. شاہپور تک آپ کی گاڑی کا ستیہ ناش ہو جاتا ہے. آپ شاہپور سے نکلے, آپ 35 کلومیٹر کے ڈیوریشن کے اوپر آپ کا کھڑا ہوا ہے سائیوال سے آپ نکلیں گے, آپ جھنگ کے روٹ کے اوپر جائیں, آپ کو لگ سر جائے کہ ہم کہاں رہ رہے ہیں. اگر شور کوٹ کی بات کریں, شور کوٹ کا روڈ جھنگ سے لے کے شور کوٹ تک اس کی تباہی مچی ہوئی ہے. اگر آپ جو چراغ آباد نیل اور انٹرچینج ہے, آپ وہاں سے اترے فیصل آباد سے آئے, جھنگ کے آتا آپ کو تباہی ملے گی. کہاں کی بات کرتے ہیں کہ آپ کو دلی آ گئی؟ اس لیے گنوا رہے ہیں کہ وہاں سے رہتے ہیں. میں پریکٹیکل بات کر رہا ہوں, یہ میری پارٹی کے نہیں, انہوں نے ڈیکریٹ ہمیں کرنا ہی کرنا ہے, ہمیں پتا ہے. سر پارٹی کی بات ہے, یہ پریکٹیکل ہے, اس کے اوپر پارٹی کی بات ہی نہیں ہے, سسٹم کی بات کرتے ہیں. تو میں بھی بتا رہا ہوں نا, پریکٹیکل آپ جائیں نا میرے حلقے پہ, یہ کہتے ہیں سر میں آپ کی حلقے کی بات نہیں کروں گا, میں اور ایک مقصد کی بات کروں گا. آپ صرف اسلام آباد کی بات کرتے ہیں, اسلام آباد کے اندر پورا انٹرنیشنل کمیونٹی آتی ہے, اس کو تو بنا کے دکھایا جاتا ہے. مدد بتاتا ہے کہ آپ اپنے علاقوں میں جائیں جہاں پہ آپ کے غریب لوگ بس رہے ہیں, وہاں پہ جہاں سعودیات کا خاندان ہے, وہاں پہ جائیں. احساس پروگرام دیکھا ہے آپ نے زندگی میں؟ ایسا احساس پروگرام یہ ہے کہ ہر جو ایک صاحب حیثیت بندہ اس کو ویسے جا رہا ہے. ہم پارٹی کے اندر الحمدللہ میدان میں لڑ کے اندر جاتے ہیں, ہم کبھی بھی میدان کو چھوڑ کے نہیں بھاگیں گے. وقت ہمارے پاس بہت محدود ہے, آپ لاسٹ میں کیا کہیں گے سر؟ فیو ٹائمس یہی کہیں گے کون سی گاؤں کی ضرورت صاحب سے بات کر رہے ہیں, اس کے بعد وقار صاحب سے لاسٹ میسج لیتے ہیں. ٹھیک ہے سر, ملک صاحب اسلام آباد کی بات کر رہے ہیں, وقار صاحب نے جو ہمارے خاص طور پہ پسماندہ طاہر القادری صاحب ایک قداور شخصیت ہے, بڑے انہوں نے قوم کو, لوگوں کو شعور دیا ہے. ان کا بڑی وہ میں سمجھتا ہوں کہ عزت احترام ہے, دنیا کی نظروں میں ان کا عزت احترام ہے. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں, میں اپنے بھائی راج صاحب کے ساتھ بالکل اتفاق کرتا ہوں کہ یا تو آپ ایک ملک کے اندر ایک بلڈی ریولیوشن لے کے آئے اور اس ملک کے نظام کو, یا پھر اس جو جمہوری پروسیس ہے, ڈیموکریٹک پروسیس ہے, اس کا حصہ بنے. ٹھیک ہو گیا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک اٹامک پاور اس جو ریولیوشن ہے اس کا متعامل نہیں ہو سکتی. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو عوامی تحریک ہے وہ بھی یہ سمجھتے ہیں, اور ان کو بھی ہم انوائٹ کرتے ہیں کہ وہ اس جمہوری پروسیس کا حصہ بن کے, تاکہ گٹھے مل کے ہم یہاں پہ جب اس نظام کا حصہ بنیں گے, جب اس حکومت کا حصہ بنیں گے, تو پھر ہم اس میں یہ میں رسپونڈ کر رہا ہوں. دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیں, کسی بھی جو ہم بلدیاتی الیکشن کی بات کر رہے تھے, یہ ہماری بدقسمتی ہے کہ پی ٹی آئی کی, میں سمجھتا ہوں ہیو ٹو بی ویری فیئر.
کہ ہم ان ٹرم الیکشن نہیں کروا سکے. کچھ ٹیکنیکل وجوہات بھی تھی, کچھ مسائل تھے پی ٹی آئی کی. یہ خواہش تھی کہ جو بلدیاتی الیکشن ہے, جو لوکل گورنمنٹ کے الیکشن ہے, اس سے پہلے ہم ریفارم کریں. فار ایگزامپل آپ مجھے بتائیں کہ اگر اوپر سے کرپشن چلی آ رہی ہے اور نیچے بھی ہم لوکل پارٹی میں ریفارم نہیں کریں گے تو یہ پھر نیچے بھی جب کرپشن ہوگی, آپ کو اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہوگی, ادارے مضبوط نہیں ہوں گے, وہاں پہ آپ جو بزنس رولز ہیں وہ نیو بزنس رول ڈرافٹ نہیں کریں گے, تو یہ کرپشن جو ہے وہ مزید صلاحیت کرے گی. اس وجہ کرنا تھا لیکن وہ ابھی تک ہو نہیں سکی. لیکن میں وقاص صاحب کیا کہیں گے مختصر سر ایک سینٹینس؟ سر میں تو یہی سمجھتا ہوں کہ ہمیں جس چیز کا ڈر ہے اس سے بچایا جائے. اگر خان صاحب اس کے اوپر کام کر سکتے ہیں تو غریب عوام کا دستے بازو بنے, ان کے لیے ایفرٹ کریں. ان کو تھوڑا سا ضرور اتنا پتہ چلنا چاہیے کہ خان صاحب نے کوئی نوٹس لیا ہے. دیکھیں شہباز گل صاحب بیٹھے ہوتے ہیں, بس ہمیں ایک سے ٹویٹ ملتا ہے جس کے اوپر پتہ چلتا ہے کہ 16 روپے پیٹرول بڑھنے والا تھا, وزیر اعظم صاحب نے اسمبلی کو مسترد کر, اگلے دن 8 روپے پیٹرول بڑھ گیا. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ کون سا ہے. اگر اسی طرح عمران خان صاحب نے اپنی وزیروں کی ٹیم سوشل میڈیا کے اوپر بٹھا کے صرف اس کا ورک کرنا ہے تو میں معذرت کروں گا, یہ کہوں گا کہ عوام کو دلیل نہ کریں. اگر آپ اقتدار آپ کو مینڈیٹ ملا ہے, اگر آپ اس کو نہیں چلا سکتے تو میں سمجھتا ہوں کہ باعثہ طور پہ قوم کے سامنے آ جائے کہ مجھے یہ چیلنج ہے, مجھے یہ مسائل درپیش ہے, میں آپ سے گزارش کرتا ہوں یا ان مسائل سے لڑ لیں, میرے دست بازو بن جائے. اگر نہیں بن سکتے تو میں ڈاکٹر صاحب ہماری مشکلات کو سمجھتے ہیں. ڈاکٹر صاحب ہماری مشکلات, ڈاکٹر طاہر القادری صاحب ہماری مشکلات کو سمجھتے ہیں. اگر وہ نہ سمجھتے ہوتے تو آج اس اسٹریٹ پہ ہوتے. میں یہ سب اسی لیے میں گزارش کرتا ہوں جو پی ٹی آئی کی دیکھیں, میں یہ سمجھتا ہوں اگر آپ کا موقف یہی ہے, آپ نے الحمدللہ ہمارے موقف کو تقویت دی ہے. کیوں آپ کہہ رہے ہیں کہ ڈاکٹر صاحب چپ بیٹھے ہوئے ہیں؟ دیکھیں اگر ان کو کچھ ہوتا تو, اگر کچھ لگتا تو وہ کھڑے ہوتے. دیکھیں وہ مایوس ہے. وقت ہمارے پاس ختم ہو چکا ہے. انشاءاللہ اگلے پروگرام میں پھر چلے ضرور انوائٹ کریں گے اور مزید انشاءاللہ اس موضوع پہ بات ہوگی. میں آپ تینوں مہمانوں کا بہت شکر گزار ہوں کہ آپ نے اپنی قیمتی مصروفیات میں سے وقت نکال کر ہمیں ٹائم دیا. ناظرین آپ نے میرے تینوں مہمانوں کی باتیں سنی, فیصلہ آپ پہ چھوڑ دیتے ہیں. اسی کے ساتھ ہی اپنے میزبان اجاز راجہ کو اجازت دیجیے گا. اگلے پروگرام میں پھر آپ سے ملاقات ہوگی نئے ایشو نئے مہمانوں کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.